अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन वलन अल्लाहु अला आदाइहिम अजमाइन मिन यौम अदावतिहिम इला यौमिद्दीन व बाद यौमिद्दीन। दरूद मिलके बुलंद आवाज़ से अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। अगर ये बुलंद आवाज़ से है तो ये दरूद हल्की आवाज़ से तिलावत फरमाएं की कोशिश करें, बेहतर हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला यमलिकुन शिफा इल्ला मन इत्तखज़ा इंदर्रहमानिन अहदा। बुलंद सलवात। दुआए मालिकान इज़्ज़त बारगाह इज़्ज़त में आए हर साहिब इज़्ज़त की इज़्ज़त को महफूज फरमा। शहज़ादी कौनैन मलकाए कौनैन हमें इस इबादत का बेहतर से बेहतर अजर अता फरमा। मेरा मालिक मौत की हिचकी हो ज़बान के गुर्दे विलायत अली जाए। मेरा मालिक इस कारवां खैर में जिस किसी ने भी हिस्सा डाला है तमाम की शरई हलाकत। मेरा मालिक पढ़ने वालों की नौकरी में कबूल फरमा। हैदर अब्बास, उसामा भाई, यतीम भाई, शकील भाई, शबीर भाई, अंकल सईद, जितने मातमी बैठे मेरे मालिक तमाम की शरीक हजर भाई को मेरे मालिक मातमी देता था। मेरे मालिक इस जिक्र के सदक़े से मेरी वालदा को शिफायत दे। मेरा मालिक मौत की हिचकी हो ज़ुबान पे बिरदे विलायत अली जाए। कब्र की रात शफाअत अमीर नसीब फरमाए। क़यामत की सुबह ज़ियारत शबीर नसीब फरमाए। दीवार सरकार कायम बक़ियतुल्लाह हिज़्मा के पास ज़हूर में ताज दुआए कबूलियत तक पहुँचाएँ। सहारा दरूद का लेके मिलके बुलंद आवाज़ से दरूद पढ़ दीजिए। मैंने आपके सामने कुरान करीम फुरक़ान हमीद में से आयत शिफात पढ़ने का शर्फ हासिल किया, जिसमें वो दो जहानों का मालिक फरमा रहा है, ला यमलिकुन शिफात, नहीं है कोई मालिक शिफात का, इल्ला मन इत्तखज़ा इंदर्रहमानिन अहदा, सिवाय उन हस्तियों के कि जिन्होंने खुदा से अहद शिफात लिया। बात करूँगा बच्चे की समझ में भी बात आएगी, पढ़ी लिखी बात करूँगा। यानी अल्लाह फरमा रहा है ला यमलिकुन शिफा, पहले ही से में मना कर रहा है कि कोई नहीं है जो शिफात करेगा इल्ला इसी पे सारी मजलिस, मगर वो है कौन? मन इत्तखज़ा इंदर्रहमानिन अहदा, मगर वो हैं जिन्होंने खुदा से अहद शिफात किया हुआ। पहली सतर है, सतर का कत्ल ना हो, लफ्ज़ ज़मीन पे ना आए, माहौल से बेनियाज होकर आपने वो बात सुनी है। सतर का कत्ल ना हो, फिर कह रहा हूँ लफ्ज़ ज़मीन पे ना आए। पहली बात नफीस समातों में हदिया करने लगा और यकीन करते हुए कि ये रेत पे बैठे अदब के मोती बात जरूर वसूल करेंगे। खुदा कह रहा है सिवा उन हस्तियों के कि जिन्होंने अहद शिफात किया हुआ है। ये लफ्ज़ अहद बता रहा है कि कोई मुआहिदा हुआ है। वो बंदा अपने मौला को सलाम करेगा जिसे अदब सुनना आता है। कोई मुआहिदा हुआ है हैदर भाई, कोई मुआहिदा हुआ है। सब छोड़ गए, हैदर और अशतरी मेरे दामन में है, इन पे मजलिस तमाम करके मैं चला जाऊंगा, बल्कि मेरा घर जाना कहीं पे हाय अहद हुआ है। मुझे नहीं पता इस बात के बाद क्या माहौल बनेगा, कौन कितनी दाद देगा, लेकिन एक दुनिया मेरे अंदर भी बसती है। लेकिन मुझे यकीन है कि जिनकी बारगाह में खड़ा हूँ वो मुझे सुनते हैं, वो मुझे देखते हैं, वो समी भी है, वो बसीर भी है। लफ्ज़ मैंने कहा कि खुदा के दरमियान मुआहिदा हुआ है। तारीख के औरात पलटता गया, मुझे मुआहिदा समझ भी ना आया। मैंने कहा मालिक वो कौन सा मुआहिदा है जो आपके और इन हस्तियों के दरमियान तय पाया? आलम अरवाह में एक याकूत का तख्त है, तख्त के ऊपर पड़ा है ताज, ताज का नाम है ताज शिफात। 1.25 लाख नबी खड़े हैं, आवाज़ परवरदिगार आ रही है कि जो नबी चाहता है ये शिफात का ताज अपने सर पे सजा ले, लेकिन इस ताज के साथ फहरिस्त पड़ी हुई है जिनमें शराइत लिखी है। जो शराइत पूरी कर ले, फहरिस्त पे दस्तखत करे और ये ताज अपने सर पे पहन ले। सारे नबी बारी बारी करके आते रहे, हजरत आदम आगे बढ़े, फहरिस्त पड़ी, कहा कि शराइत बड़ी मुश्किल है, वापिस चले गए। इब्राहिम आए, शराइत पड़ी, कहा कि शराइत बड़ी मुश्किल है, वापिस चले गए। याह्या आए, शराइत पड़ी, कहा कि बड़ी मुश्किल है, वापिस चले गए। इस्माइल आए, शराइत पड़ी, कहा कि बड़ी मुश्किल है, वापिस चले गए। ईसा आ गए, ईसा ने शराइत पड़ी, कहा कि बड़ी
बड़ी मुश्किल है। वापिस चले गए, आदम से लेकर ईसा तक के नबी आते गए, शराइत पढ़ते गए, ये कह के वापस पलटते गए कि मालिक शराइत बड़ी मुश्किल है, शराइत बड़ी सख्त है। मुझे मौला की इज्जत की कसम, मैं मौला हुसैन का कटहरे में खड़ा हूँ, झूठ बोलूं सैयदा की लानत की ज़द में खड़ा हूँ। सब नबी ये कहते रहे मालिक शराइत बड़ी मुश्किल है। या नबी महवे गुफ्तगू थे, अर्श के एक कोने से बतूल का बेटा हुसैन निकला, अर्श के एक कोने से फातिमा का बेटा हुसैन निकला। हुसैन ने ताज शिफात की तरफ कदम बढ़ाए, ताज उठाकर अपने नाना के सर पे रख के कहा, नाना 1.25 लाख नबियों में ये सजदा आपके सर में है। शराइत जाने हुसैन जाने, ये सजदा ही आपके सर पे है। शराइत जाने हुसैन जाने, ये सजदा ही आप ये मार्फत के आंसू सलामत। शराइत जाने हुसैन जाने। अब शराइत का मालिक मेरा मुर्शद हुसैन है और शिफात का मालिक सरकार मुस्तफा है। तवज्जो मेरी तरफ बच्चों के माहौल से बेनियाज होकर मैं कोशिश कर रहा हूँ बात पहुंच जाए तो मैं मिंबर भाइयों के हवाले करूँ। शराइत का मालिक मुर्शद हुसैन, ताज शिफात का मालिक रसूल अल्लाह। अच्छा, एक लफ्ज़ है शिफात और एक है शिफा। उसामा भाई, मुबीन भाई, एक है शिफात, एक है शिफा। शिफा का मतलब है बीमारी से निजात और शिफात का मतलब है गुनाहगार की बख्शिश। ये लफ्ज़ शिफा भी मैं एक बात कर रहा हूँ, दामन फैलाए बंदा जो इस पे हर मौला से कुछ मांगने के लिए खड़ा है, मैं उस बंदे को कब्र तक सलाम करता रहूंगा जो बात के नतीजे में बोलेगा। लफ्ज़ है शिफा। मैं एक बात करके शायद इसी पे मिंबर छोड़ दूं, अल्लाह ना करे इस कायनात में कोई उर्दू बोलने वाला बंदा किसी अमीर घर से कुछ मांगे और उसे आगे से कुछ ना मिले। अशतर भाई, तो मेरे जैसा बंदा उस पर सवाल करता है, तू कुछ मांगने गया था, तुझे कुछ मिला? आगे से वो उर्दू बोलने वाला मांगने वाला कहता है खाक दिया, कुछ नहीं दिया। खाक का मतलब कुछ भी नहीं। मैंने उस पर सवाल किया, तू कुछ मांगने गया था, तुझे कुछ मिला कि नहीं मिला? आगे से वो मांगने वाला कहता है खाक दिया, कुछ नहीं दिया। अकेला विश्व मुकद्दर का मालिक मेरा मुर्शद हुसैन है जो पूरी दुनिया में इतना करीब है, जो खाक भी दे तो शिफा दे। मैं आखिरी सांस तक आज का जो खाक भी थे तो शिफा दे। बड़ी गुफ्तगू में तमाम करने लगा हूँ, गुफ्तगू तमाम करने लगा हूँ। अच्छा, एक लफ्ज़ है शिफात, एक है शिफात, एक है शिफा। मुर्शद हुसैन ने दुनिया में आते ही शिफा खाना खोला है। हैदराबाद साहब इस बात की तारीफ करेंगे अशतर भाई। हुसैन ने आते ही शिफा खाना खोला है। हुसैन ने शिफा खाना खोला। सबसे पहला मुजरिम और सबसे पहला मरीज हुसैन का अर्श से ताल्लुक रखता था, नाम जिसका फुतरस था। हुसैन का सबसे पहला मरीज फुतरस है और हुसैन का सबसे आखिरी मरीज फर्श से ताल्लुक रखता है, नाम उसका हुर है। मैं नतीजा आपकी नफीस समातों में हदिया करने लगा हूँ। दिल वाले तो बोला, वरना आपका अपना मुकद्दर मेरा अपना नसीब है। फर्श वाले का नाम हुर है, अर्श वाले का नाम फुतरस है। हुसैन ने अर्श वाले को शिफा दी है, फर्श वाले की शिफात की है। बड़ी जल्दी से गुफ्तगू तमाम करने लगा। अच्छा उसामा भाई, हैदर भाई, अर्श वाला तो अर्श वाला, फर्श वाले ने कमाल कर दी। हुसैन, शबीर भाई, हुसैन की बारगाह में जब हुसैन बादशाह की बारगाह में हुर्रा है ना तो कदमों में गिर गए। पता नहीं, मैं अंदर मेरा वो खतीब जाग गया कि अगर ये दाद ना हो तो मैं मर जाऊंगा, मौला की कसम। इतना बड़ा जुमला है ना कि सारी रात भी मैं अपने आप को दाद देता रहा हूँ तो दाद का हक अदा होता ही नहीं। हुसैन बादशाह के कदमों में आए ना हुर बादशाह, तो कदमों में फौरन गिर गए। गिर के एक जुमला कहा, मौला क्या अल्लाह ने मुझे माफ कर दिया है? मौला क्या अल्लाह ने मुझे माफ कर दिया है? ये मिंबर के खिलाफ पे मेरा हाथ है, मुझे मौला की इज्जत की कसम झूठ बोलने की मिंबर पे आदत ही नहीं। उसने सवाल किया, मौला
کہ اللہ نے مجھے معاف کر دیا ہے، مجھے کسی کتاب سے کوئی ثابت کر لے، میں ساری زندگی اس کے ہاتھ پہ نوکری کروں گا۔ حسین نے کہا ہو کہ مجھے مصلی بچھا کر اللہ سے پوچھنے دے، حسین نے کہا ہو مجھے نماز پڑھ کے اللہ سے پوچھنے دے، حسین نے کہا ہو مجھے اللہ سے توسل کرنے دے۔ حسین نے فوراً کہا اور تجھے خدا نے معاف کر دیا ہے، اور تجھے خدا نے معاف کر دیا ہے۔ حسین نے فوراً جواب دے کر ہر بندے کو یہ بتایا ہے توحید اور حسین کا رشتہ ہی یہ ہے، اگر حسین کہہ دے ہاں تو اس کو بھی ہاں کہنا پڑتا ہے۔ اگر حسین ہاں کہہ دے تو اسے بھی ہاں کہنا پڑتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ سرکار حر پہ میں ایک جملہ کہوں گا، جب حر بادشاہ حسین بادشاہ کی خدمت میں آئے نا، میں نے جاننی پڑتی کہ کس طرح معاف کیا، بڑی جلدی سے پاس سے گزر کر لگا حر بادشاہ حسین کی خدمت میں آئے، ہائے ہائے کہ تم کی داد ہو کہ تم کی دعا ہو کہ بات کہا کا داؤ دے۔ حر حسین کی خدمت میں آیا، آ کے معافی مانگی، یہ نہیں میں بات کر رہا کہ کس طرح معاف کیا میرے مرشد حسین نے، آپ سب جانتے ہیں۔ حر نے معافی مانگی، مولا حسین نے فوراً حر کو تلوار دی، میدان میں روانہ کر دیا۔ سر اٹھائے وہ بندہ جو نتیجے پہ مولا کو سلام کرنا چاہتا ہے۔ حسین نے آتے ہی حر کو تلوار دی، تلوار دے کر میدان میں روانہ کر دیا۔ عالم تخیل میں حسن عربی نے ہاتھ باندھے، حسین بادشاہ کی کچہری میں نے کہا مولا اس کی پچھلی نمازیں تو ساری ضائع ہو چکی، اس کی نماز روزہ حج زکات سارے تو ضائع تھے کیونکہ وہ بغیر حجت کے تھے، میرے مولا ایک نماز تو اسے اپنے پیچھے پڑھنے دیتے۔ آواز حسین ہی جلدی نہ کر، اگر میں نماز پڑھنے دے دیتا تو قیامت تک لوگ کہتے حر کو نماز بچا گئی تھی، حر کو نماز بچا گئی تھی۔ میں جگر کلیجہ باہر نکال کر بات کرنے لگا ہوں، حر کو نماز بچا گئی تھی۔ حسین نے کہا فوراً میدان میں رخصت کر کر دنیا والوں کو یہ بتایا ہے حر کو نماز نہیں حسین کی محبت بچا گئی، حر کو نماز نہیں حسین کی۔ یہ تو میرا دل تھا نا جو میں پڑھنا تھا، انہوں نے حکم کیا ہے اور ان کے حکم کی تعمیل انہوں نے نیاز بھی کر دی ہے نا، انہوں نے حکم کیا ہے سوریان بھائی کا اشارہ ہے کہ ابھی الحمدللہ تیار ہو رہا ہے سوریہ سے بسم اللہ ماشاءاللہ اچھا اعجاز اسامہ بھی آپ عزادار ہوں درود مل کے بلند آواز سے بلندتر صلوات۔ بات یہ ہے کہ جو مجلس پاک ہوتی ہے نا، مجلس چھوٹی بڑی نہیں ہوتی، ذکر ہوتا ہے اور ذکر سب سے عظیم تر ہوتا ہے، اور یہ جو پڑھنے والے ہیں یہ ہمارے ویسے بچے ہیں لیکن مولا کریم نے ان کو بڑی عزتوں سے نوازا ہے ماشاءاللہ۔ یہ جو پہلے ذاکر پڑھ کے گئے ہیں، یہ جو میرے تو بیٹے ہیں یہ، لیکن یہ مولا نے ان کو اتنی عزت دی ہے کہ یہ دنیا میں جانے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ جو اس طرح کی مجلس ہوتی ہے نا، جس میں کوئی شو بازی نہیں ہوتی، جس میں ذاکروں کے بظاہر بڑے بڑے نام نہیں ہوتے، یہ مولا کو قبول ہو جاتی ہے۔ دیکھیں یہ ایسی مجلس ہے کہ یہ قبر حسین ہے، میرا ایمان ہے کہ یہ قبر حسین کے اوپر پھول پڑے ہوئے ہیں۔ جو بندہ بھی، میں کوئی بابا بن کے یا کوئی معتبر بن کے یہ بات نہیں کر رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں یہ قبر حسین کے یہ پھول ہیں، جو بھی اپنی منت کے لیے اس قبر سے پھول لے کے جائے گا نا، مولا اس کو اگلے سال اپنی تربت میں بلائیں گے۔ یہ میرا ایمان، میرے ایمان کی بات ہے۔ یہ ذاکر، یہ ذاکروں کا یہ ویسے کہنا نہیں ہے کہ یہ قبر حسین پہ میرا آتا ہے، یہ قبر حسین ہے، اور یہ پھول جو بھی لے کے جائے گا نا اسے اپنی کسی پاک جگہ پہ رکھ دیجئے گا، مولا اگر اگلے سال نہ بلائیں تو اس کو میں لے کے جاؤں گا، بسم اللہ ماشاءاللہ۔ اگر مولا نہ بلائیں تو وہ مجھے کہہ دے اس کو میں لے کے جاؤں گا، کیونکہ میں اس بات کو غلط نہیں ہونے دوں گا، ٹھیک ہے۔ پر محمد علی محمد بلندر سلام ایک مرتبہ ذرا مل کے بلند آواز سے صلوات پڑھیں تاکہ نماز شروع ہو۔
घर का ही हूँ, मेरी अपील है अपनी माओ बहनों से, ये जरा बाहर का माहौल जरा मुझे जरूर मिलके बुलंद आवाज से उसामा भाई जो है बड़ा टाइम ले गया, इसी पे दो बात कर रही हूँ। सकलाइन भाई, मैं आपकी मतबा बोलता रहा हूँ, आपने मेरी मतबा बोल रहे। सफीन का मैदान, इतना अच्छा इस्तेमाल किया, मुझे मौला की कसम मैंने पढ़ना नहीं था, साल सवा साल हो गया इस बात को मैंने हाथ नहीं लगाया, लेकिन ये इनकी मोहब्बत है, जब पढ़ता हूँ वो यही कहते हैं कि सफीन ही पढ़ते हैं। मैदान सफीन, अब कोई बोले ना बोले उसामा भाई आपका हाथ नीचे हुआ ना तो फिर मुझे दुख लगेगा, क्योंकि आपने शुरू करवाया और छेड़ दिया तो छोड़ना नहीं। मैदान सफीन, अली ने हाय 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 हाय, अली ने अपने और मोहम्मद के मुश्तरका बेटों की सफ को देखा। सलाम कर रहा हूं। अली ने अपने और मोहम्मद के मुश्तरका बेटों की सफ को देखा। अली ने मुस्कुरा के फरमाया, आज कौन सा कमर भाई बेटा मेरा जंग करेगा। इतना कहना था, या 5 कदम हसन आ गया है, 3 कदम हुसैन आ गए। अली ने दोनों बेटे का माथे का बोसा लेके कहा, तुमने ऐलान सुना है समझा नहीं। ऐलान सुन तो लिया है समझा नहीं, मैंने अपने बेटों की बात की। कहना था ये जाफर बिन अली आगे आए, और बिन अली आगे आए, जाफर का आगे आना था माहौल से बेनियाज होकर। बात अगर जहां तक पहुंच रही वहां तक सलाम करते हैं मौला को। जाफर का आगे आना था, अली ने जाफर का माथा चूमा, माथा चूम के कहा, जाफर बता तू अली का बेटा है, ये 2.5 लाख का लश्कर है, कत्ल करने के लिए क्या क्या चाहिए। इसने 2.5 लाख को देखा, फिर बाबा को देखा, कहता बाबा अपना घोड़ा दे दे, अपनी तलवार दे दे। अली ने कहा लश्कर कितना चाहिए, इसने कहा बाबा 1,500 दे दे, मैं 2.5 लाख में जाऊंगा। अली ने लश्कर दिया, घोड़ा दिया, तलवार दी, बता वक्त कितना चाहिए। इसने कहा बाबा जोहर की नमाज पढ़ के तू मुसल्ला छोड़ेगा नहीं, मैं 2.5 लाख कत्ल करके तेरे कदमों में सजदा न करूं, मुझे अली का लाल न कहीं। अली ने बेटे के माथे का बोसा लेकर कहा, तेरी जुर्रत को सलाम, लेकिन जोहर को देर है, अली को जल्दी। जोहर को देर है, अली को जल्दी है, छेड़ा है तो छोड़ना। जोहर को देर है, अली को जल्दी है। ये बात सुनी थी, और बिन अली आगे बढ़ा, उसने कहा बाबा फिर मुझे भेज। अली ने कहा इसने 1,500 मांगा, तू कितना मांगता है। इसने कहा बाबा इसने 1,500 मांगा, मुझे 1,000 का लश्कर दे, घोड़ा अपना दे, तलवार अपनी दे। अली ने कहा सब कुछ दिया, बता वक्त कितना चाहिए। इसने कहा बाबा फजर की नमाज पढ़ के तू मेरी दादी की तस्वीर मुसल्ले पर रखेगा नहीं, मैं 2.5 लाख कत्ल करके तेरे कदमों में सजदा न करूं, मुझे अली का लाल न कहीं। अली ने बेटे की दाढ़ी का बोसा लेके कहा, तेरी भी जुर्रत का सलाम, लेकिन फजर को देर है, अली को जल्दी है। फजर को देर है, अली को जल्दी है। ये अलमे अब्बास है, मैं बंदा देख रहा हूँ कि जिसके दिल में मुर्शद अली की मोहब्बत हुई और वो चुप रह गया। अली के बेटे कदम हटा रहे थे, अब्बास कदम बढ़ा रहा अब्बास कदम बढ़ा रहा था। अब्बास चलता चलता मुर्शद अली के सामने आया। अली ने अब्बास को देखा, माहौल से बेनियाज होकर अली ने अब्बास को देखा, अब्बास ने अली को देखा, अब्बास ने अली को देखा, अली ने अब्बास को देखा, मुस्कुरा के कहा अब्बास तू बता तुझे क्या चाहिए, तू बता तुझे क्या चाहिए। अब्बास ने मुस्कुरा के कहा बाबा इसने 1,000 मांगा, इसने 1,500 मांगा, उसने घोड़ा तेरा मांगा है, उसने तलवार तेरी मांगी है। बाबा तेरी इज्जत की कसम, न मुझे 1,000 चाहिए, न मुझे 1,500 चाहिए, न मुझे तेरा घोड़ा चाहिए, न मुझे तेरी तलवार चाहिए। अली मुस्कुरा के कहने लगे बेटा अब्बास तुझे चाहिए क्या। अब्बास मुस्कुरा के कहता है बाबा इजाजत तेरी हो, मर्जी हुसैन की हो, मुझे मौला की इज्जत की कसम। हुसैन के भाई अब्बास ने कहा इजाजत तेरी हो, मर्जी हुसैन की हो। अली ने कहा अब्बास ये 2.5 लाख कत्ल करने के लिए वक्त कितना दरकार है। अब्बास ने कहा बाबा तेरा बेटा हूँ, अपने हाथ से जीन पे सवार करवा, मैं कलबे लश्कर को जाऊंगा, मेमने को पलटता हुआ, मैसरे को चीरता हुआ बाबा मैं आखिरी साथ में चला जाऊंगा। तेरी इज्जत की कसम, तेरे पहले मुनकर की गर्दन मैं जमीन पे गिरने से पहले आखिरी का सर ना उड़ाऊं।
عقیدے کو سلام. پہلے منکر کی گردن زمین پہ آنے سے پہلے آخری کا سامنا اڑاؤ. مجھے عباس نہ کہیں, مجھے عباس نہ کہیں. بہت داد اور خیرات اور دعا ہو گئی, اور میں وہ ذاکر ہوں بھی نہیں کہ جنہوں داد نہیں ہوئی کہ انہیں بیمار ہو جانا. میرا یہ یقین ہے کہ مجھے 14 سنتے ہیں. ہاں اب بے شک داد نہ دینا, لفظوں میں چناؤ, لفظوں کو دیکھنا ہے, کیونکہ ایک ذاکر ایک شاعر خطیب کے پاس لفظ ہوتے ہیں, سور ساڑھے اونجی پلے نہیں کہ گلا تو تسی بول پہنے ہوئے تھوڑا شکریہ. اچھا باتوں پہ اب آپ نے غور کرنا ہے. جب کہا نا کہ مجھے اتنا درکار ہے, یوں ہو جائے گا آپ کے پہلے منکر کی گردن میں زمین پہ آنے سے پہلے میں آخری کا سر اڑا دوں گا. اچھا علی نے کہا یہ سب تو ٹھیک ہے, اب کیا پلان ہے؟ مولا کی توفیقات خیر میں اضافہ کرے. ایک مرتبہ اس منجمے میں وہ بندہ دیکھنا جو کھاتا بھی مرشد عباس کا ہوا اور وہ ہاتھ نہ اٹھا سکا. پھر جاتے سال میں اس کی دعا کر کے جاؤں گا, میرے مالک بیمار کو شفا تو دے نہیں چاہتا. مجھے مولا کی عزت کی قسم لفظ سننا ہے. علی نے عباس کے چہرے میں اپنا شباب دیکھا. یہ میرا کوئی کمال نہیں, آپ کے دل کے اندر فضائل لے لی, یہ کسی کی دل کی خیرات تھی. خضر بھائی اپنا شباب دیکھا. جملہ پھر آ گیا بڑا, اتنی بڑی داد کے بعد داد ہوتی نہیں, لیکن اگر بات وزنی ہو تو خضر بھائی داد دینا بنتا ہے. علی نے اپنے چہرے میں, عباس کے چہرے میں اپنا شباب دیکھا. علی عباس کو لے کر خیمے میں چلے گئے. اب جملہ وہی ہے جو آپ نے بار بار سنا ہے, لیکن بات کی محنت دیکھیے گا. علی عباس کو لے کر خیمے میں چلے گئے. جو علی جلی تھا وہ خفی ہو گیا. جو علی جلی تھا وہ خفی ہو گیا. کچھ دیر بعد خیمے کا لڑ اٹھا. کائنات کی نگاہوں نے علی کے ساتھ کھڑا علی دیکھا. عرش والے ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں, آج پتہ ہی نہیں چل رہا بڑا کون سا ہے, چھوٹا کون سا ہے. اتنا کہنا رہے ندائے غیبی آئی, علی مجھے تھی تجھ سے محبت, میں نے تیرے عشق میں دوسرا علی نہیں بنایا, اب یہ تم نے خود بنا لیا ہے. اب یہ آپ نے خود بنایا مرشد. اچھا میں ایک بات یہاں کرنا ضروری سمجھتا ہوں. علی کے بیٹے نا, یہ ممبر ہے, ہوش و حواس میں بات کرنے لگا. علی کے بیٹے میدان میں کبھی زرہ نہیں پہن کے گئے. شکیل بھائی آپ کا تاریخ سے اتنا واسطہ ہے. علی کے بیٹے میدان جنگ میں کبھی بھی کمر میں زرہ پہن کر نہیں گئے. آپ مجھ پہ سوال کریں کیوں نہیں گئے. زرہ ہمیشہ وہ پہن کے جاتا ہے جسے حملے سے ڈر لگتا ہو, جسے حملے سے ڈر لگتا ہو, اور جس کے سامنے کھڑا ہی کوئی نہ ہوتا ہو اسے حملے سے کیا ڈر لگتا ہو. مجھے عباس کے عظمت کی قسم ہے, لوگ اس وجہ سے نہیں ڈرتے تھے کہ کتنی کی داد اور خیرات ہو. ایک روایت آتی ہے کہ مالک اشتر نے کہا تھا, سخی عباس تو میدان میں جانے لگا ہے, یہ زرہ پہن لے کہیں تجھے چوٹ نہ لگ جائے, لیکن یہ زرہ تجھے ایک فہرست بڑی ہے. عباس نے کہا چچا مالک کتنی بڑی ہے. جہاں مالک کا ہاتھ تھا عباس نے وہیں سے لوہے کی زرہ کو پھاڑنا شروع کیا. لوہے کی زرہ کا پھٹنا تھا یا مالک اشتر قدموں میں بیٹھ کے کہتا ہے سخی عباس یہ تو داؤد نبی کا معجزہ ہے, وہ اپنے ہاتھوں سے لوہے کو پھاڑتا تھا. عباس کے چہرے پہ جلال آیا. جلال میں آگے کہتا ہے چچا مالک تجھے نہیں خبر, وہ جس کا نام لے کے کرتا تھا میں اس کا بیٹا ہوں گا. میں سلام کرنے لگا, جس کا نام لے کے کرتا تھا میں اس کا بیٹا ہو کے کر رہا ہوں. گال پھنس گئی ہے لیکن مختصر کر رہے ہیں. میدان جنگ میں مرشد عباس آئے نا تو لشکر میں سے 2.5 لاکھ. حسام بھائی میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ نے چھوڑنا نہیں, باقی سارا جہان ساتھ چھوڑ دیا. اور پھر مولا میں نے بھی کہا تھا کہ پوری کائنات کو اپنا دوست نہیں کرنا, اللہ کے جہان میں ایک دوست ایسا بنانا ہے جو آئینے کی طرح ہو اور سائے کی طرح ہو, کیونکہ آئینہ کبھی جھوٹ نہیں بولتا, سایہ کبھی ساتھ نہیں چھوڑتا. اب آپ نے بات کا وطن کرنا ہے. حسین کا بھائی عباس میدان میں آیا, یا سامنے 2.5 لاکھ انسان نما حیوان کھڑے تھے. میں ساری بات چھوڑ رہا ہوں,
अब्बास ने 9 लाख की तरफ देखा, 2.5 लाख की तरफ देखा। ये कुरैब चलता चलता अब्बास को पहचानता आगे आया। इसने बसारी बात छोड़ने लगा। इसने अब्बास के पास आगे कहा, कौन है तू? अब्बास ने कहा, अपना तारुफ करवा। अरब की किताबों में जब इसका तारुफ लिखा गया ना, तो उसका तर्जमा मैं आपकी इस नबी समातों में हदिया करने लगा हूं। इसने कहा कि अरब की लश्कर की बड़ी बड़ी दीवारें मेरा रास्ता नहीं रोकती। 1000 से मैं तलहा लड़ता हूँ। मेरी तलवार की नोक में अरब के बड़े बड़े बहादुरों के जिगर के खून को चखा है। अरब की माएँ अपना मेरा नाम लेकर अपने बच्चों को सुलाती है। इसने इतना खजबनाक तारुफ दिया कि ये डर जाएगा, ये वापस चला जाएगा। अब्बास के चेहरे पे न डर, न खौफ, न परेशानी। अब्बास के चेहरे पे मुस्कुराहट आई। अब्बास ने कहा, तेरा नाम किसी सहराई औरत ने रखा है। तेरा नाम किसी सहराई औरत ने रखा है। मैं मलकाए तत्हीर की दुआ हूँ, ऐसे नाम तुझ जैसे खलीजों को नहीं बताया। मैं मलकाए तत्हीर की दुआ हूँ। जब कहा ना मैं मलकाए तत्हीर की दुआ हूँ, इसने कहा तू अली का बेटा है? बड़ी जल्दी से बात रुक के लेनी है। उसने कहा हाँ अली का बेटा हूँ। उसने कहा पहले कभी तुझे मैदान में देखा नहीं। उसने कहा पहले उसने कभी भेजा ही नहीं, पहली मर्तबा आया है। इसने अगले ही लम्हे में सोचा कि जब ये पहली मर्तबा आया है, अस्कर भाई आपके लिए रजिस्टर हो भी नहीं मौला क्या नहीं, अब मैंने यही खर्च किया। इसने अगले ही लम्हे में सोचा कि जब पहली मर्तबा आया है हैदर भाई, तमाम आदमी मैं आपके सामने ये हाथ जोड़ के खड़ा हूँ। बात आखिरी आने लगी, इतना अच्छा बोलते मजमे से भी जो खतीब शिकायत करे वो बखील होता है। बेशक ऐसा ही तुम जो खिदर बात मैं पूरी करके जाने पावे तो मैंने ढील कर देंगे। अच्छा बात मेरी तरफ तवज्जो। आखिरी जुमले है ना, मुर्शद अब्बास ने जब कहा ना कि मैं अली का बेटा हूँ, उसने कहा पहले देखा नहीं, उसने कहा पहले भेजा नहीं। इसने अगले लम्हे में सोचा कि जब आया पहली मर्तबा है, बोलता भी अली जैसे है, चलता भी अली जैसे है, रफ्तार भी अली वाला है, तो फिर करता भी तो अली जैसे ही होगा, फिर लड़ता भी तो अली जैसे। अशकर भाई मुझे वो बंदा दिखाना है आपके इर्द गिर्द जो मौला को सलाम न कर सका। इसने कहा जब बोलता भी अली जैसा है तो लड़ता भी अली जैसा होगा। इसने अपने घोड़े के मिला तशमील कदम हटाना शुरू किए। अब ये जहन में था सोचना कि मुर्शद अब्बास के सामने कुरैब खड़ा है और अपने जहन में ये मंजर बनाइएगा हैदर भाई। इसने कहा तू मुझसे न लड़। अब्बास ने कहा क्या हुआ तुझे? इसके घोड़े के कदम हटना शुरू हुए, अब्बास के घोड़े ने कदम बढ़ाना शुरू किया। इसका घोड़ा हटता जा रहा था, अब्बास का घोड़ा चलता जा रहा था। अब्बास ने कहा तू तो बड़ा बहादुर था, तू तो कहता था कि 1000 से मैं तनहा लड़ता हूँ। अरब की तलवार ने तेरे बड़े बड़े जिगर के खूनों को चखा है। अरब की माएँ तेरा नाम लेकर तेरे बच्चों को सुलाती है। निकाल वो तलवार, क्यों नहीं चलाता? इसे और कोई बहाना न मिला। इसने कहा मैं तुझसे नहीं डरता कि तू अभी छोटा है, मुझे अब्बास के मिंबर की कसम। इसने कहा तू अभी छोटा है। अब्बास जीत से जमीन पर आया। अब्बास ने अपना हाथ इसके गिरेबान में डाला, जमीन की मट्टी में गिराकर इसकी छाती में पैर रखे कहता तुझे नहीं पता अल्लाह कुरान में उसे काफिर कहता है जो हमें छोड़ जो हमें छोटा समझे, जो हमें छोटा समझे। हम सारे ही अली हैं, हम सारे ही अली हैं। इसे अब समझ आ गई कि मेरी जिंदगी की आखिरी जंग है, इससे जल्दी हो ही नहीं सकती। इससे जल्दी करूंगा तो लफ्ज टूटने लग जाएंगे। तवज्जो मेरी तरफ रखनी है। इसने सोचा कि ये मेरी जिंदगी की आखिरी जंग है। ये उठा, इसने अपने जिस्म से सफीर की गर्द साफ करना शुरू की। इसने पूरी जुर्रत के साथ अपनी तलवार निकाली। इसने पूरे जिस्म का खून अपने बाजू पर लाया। बाजू पर लाकर इसने अब्बास की जानिब वार किया। इसने अब्बास के इतने करीब लाकर तलवार रोकी। अब्बास ने न कलाई का जोर न बाजू का जोर। अब्बास ने आराम से तलवार निकाल कर इसके वार को अपनी तलवार से रोका। अब्बास ने वार रोककर अपनी आंखें इसकी आंखों में डाली। अब्बास की आंखों की दहशत इसे अपनी तलवार के खौल से निकल के दिमाग की रगों में सनसनाती हुई महसूस हुई। ये जुमला सुनना, जब सनसनाती हुई महसूस हुई, अब्बास ने तलवार हटा ली, इसका जिस्म सुन्न हो गया था। अब्बास ने तलवार हटा ली, इसका जिस्म सुन्न हो गया था। अब्बास ने ना कलाई का जोर, न बाजू का जोर, न कमर का जोर। अब्बास ने यूं कलाई घुमाकर इसके जिस्म के 2 टुकड़े किए। 7वें कदम पे मेरा मुर्शिद अब्बास गया। मालिक अस्तर ने टीला छोड़ा। सखी अब्बास मुझे तलवार दिखा, सखी अब्बास मुझे तलवार दिखा। मालिक कभी ऊपर से
کبھی نیچے سے کبھی دائیں سے کبھی بائیں سے تلوار کو دیکھتا ہے. عباس نے کہا چچا مالک کیا ڈھونڈ رہا ہے؟ مالک اشتر نے کہا سخی یہ تلوار قتل کر کے آئی ہے، نہ اس میں خون کا دھبا ہے، نہ اس میں خون کا دھبا ہے، نہ اس میں خون کی لکیر ہے، نہ اس میں خون کی چھینٹ ہے. عباس کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی. عباس نے کہا چچا مالک تجھے نہیں خبر جو قتل ہوا تھا وہ نجس تھا، اس کے قبضے پہ تطہیر اس کے قبضہ قدرت پر تطہیر کو حاصل. جن کے گھر کی آیتیں تطہیر ہوں اللہ جانے مسلمانوں نے انہیں کیوں مارا. ایک روایت پڑھنی اسی پر سلام کرنا ہے کیونکہ فضائل کی ڈھیر نوکری ہو جائے. جو دور سے آتی ہے اور دیر سے جاتی ہے نا وہ یہ دعوت و ہوا یہ نہیں سننے آتی ہے، وہ یہ دیکھنے آتی ہے میرے غریب کو رو کون رہا. اور میں یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں ممبر پہ احمد بھائی کچھ محنت ہے. میں نے بڑے بندوں کو دیکھا جب مصائب میں روتے ہیں نا منہ چھپا لیتے ہیں. حیدر بھائی کہ ہماری بگڑی ہوئی شکل کسی کو نظر نہ آئے. امام کے سامنے ایک بندہ رو رہا تھا، اس نے منہ پہ رومال رکھ کے رونا چاہا کہ میری بگڑی ہوئی شکل کسی کو نظر نہ آ جائے. امام اس کے پاس آ کے کہتے تجھے منہ چھپانے کے لیے کپڑا مل گیا. اللہ جانے میری پھوپھیوں کی قسمت کیسی تھی جو بازار میں چادریں مانگتی رہی. ہاتھی نے ایک مرتبہ ضرور مارنا. اللہ جانے میں ایک روایت کو سہارا دوں گا اسے سلام کروں گا. جب بی بی زینب آئی نا اس دنیا میں مالک خراب دینا، جب بی بی عالیہ اس دنیا میں آئی تو آتے ہی بی بی نے آنکھیں نہیں کھولی. محمد جیسے بادشاہ نے گود میں لیا. میں زینب انظر علینا انا محمد. زینب بیٹا آنکھیں کھولو میں محمد ہوں. بی بی زینب نے آنکھیں نہیں کھولی. پھر میرا مرشد علی آ گیا، آگے کہا زینب انظر علینا انا امیر المومنین. زینب بیٹا آنکھیں کھول میں تیرا امیر بابا ہوں. زینب نے آنکھیں نہ کھولی. جس کے گھر میں بیٹی ہے وہ ضرور ماتم کرے گا. زینب انظر علینا انا امیر المومنین. بیٹا زینب آنکھیں کھول میں تیرا باپ امیر علی بول رہا ہوں. زینب نے آنکھیں نہ کھولی. پھر حسن جیسا امیر آ گیا، فرمایا زینب انظر علینا انا حسن. زینب بہن آنکھیں کھول میں نے زیادہ دیر زندہ بھی نہیں رہنا. اور زینب آنکھیں کھول لے تیرے بھائی کے جنازے پہ تیر چلے ہیں. زینب آنکھیں کھول لے سب کے جنازے جاتے ہیں واپس نہیں آتے. زینب میں وہ تیرا غریب بھائی ہوں جس کا جنازہ گھر کو واپس آیا ہے. زینب نے آنکھیں نہ کھولی. میں دیکھتا ہوں کہ اس کے دل میں اس کے سینے میں پتھر کا دل ہے اور نہیں ماتم کرتا. سب بولتے رہے زینب نے آنکھیں نہ کھولی. یہ بچپن کا حسین باہر آیا رو کے کہتا تم کیا جانو غریبوں کی باتیں کیا ہوتی ہیں. حسین نے اپنی بہن زینب کو گود میں لیا رو کے کہتے زینب انظر علینا انا غریب کربلا. زینب آنکھیں کھول میں تیرا غریب حسین ہوں. زینب آنکھیں کھول میں تیرا غریب حسین ہوں. بی بی زینب نے آنکھیں کھولی. آنکھیں کھول کے کہا حسین آج میں نے تیرے کہنے پر آنکھیں کھولی ہے. حسین میں اس کا بدلہ واپس لوں گی. حسین سے بدلہ واپس کیسے لیا؟ جب حسین بازار میں پہنچے بہنوں کے ساتھ، حسین نے دیکھا میری ماں بہنوں کے سروں پہ چادر نہیں. حسین نے یہ منظر دیکھ کے آنکھیں بند کی. آنکھوں کا بند ہونا تھا. زینب نے کہا کل میں نے تیرے کہنے پہ آنکھیں، آج بہن کے کہنے پہ آنکھیں کھول. ہم نے آپ کے سامنے دعوت خطاب امام حسین بادشاہ کے بڑے اور ہماری آج کی فہرست کے آج کی نشست کے حرف آخر کی حیثیت سے جناب شاعر عال عمران خوبصورت پڑھنے والے خوبصورت استاد